My name is Avais Aftab Bhatt and I'm a CSS and PMS qualified officer. I also write for CSS Academic Magazine. Welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे जून 2021 के हवाले से जो इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज हैं, इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स हैं, उन पे हम बात करेंगे। बेसिकली इस दफ़ा जून के महीने में इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान, बजट और काफ़ी सारी अहम डेवलपमेंट्स थी जिनकी वजह से वीडियो को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। कुछ दिन बाद इसका सेकंड पार्ट भी आ जाएगा, ठीक है। तो जून के एमसीक्यूज दो हिस्सों में डिवाइडेड होंगे। ये पहले इस पे बात हो चुकी है। अच्छा जी, विच इम्पोर्टेंट इंटरनेशनल डेज आर ऑब्जर्व्ड इन जून? जून 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे होता है। इस दफ़ा का वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो था दैट वाज होस्टेड बाय पाकिस्तान विद यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम UNEP। और थीम था इस दफ़ा के एनवायरनमेंट डे का इकोसिस्टम रेस्टोरेशन। इसके अलावा जून 12 को वर्ल्ड डे अगेंस्ट चाइल्ड लेबर ऑब्जर्व किया जाता है। जून 20 वर्ल्ड रेफ्यूजी डे। जून 26 इंटरनेशनल डे अगेंस्ट ड्रग अब्यूज एंड इलिसिट ट्रैफिकिंग। इसके अलावा और भी बहुत छोटे छोटे डेज हैं, उनको भी आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाले डेज हैं। Prime Minister Imran Khan formally launched country's first green euro bond worth dash floated by वापडा। अब ये ग्रीन यूरो बॉन्ड वापडा ने फ्लोट किए और $500 मिलियन इनकी अमाउंट है। और पर्पस क्या है इनका? फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ दयामीर भाषा डैम एंड मोहम्मद डैम, इन दोनों डैम्स की तमीर के लिए। और इनकी टाइम पीरियड जो इनका है 10 ईयर्स है और 7.5% इंटरेस्ट रेट है। तो ये कुछ पर्टिकुलर्स हैं इन बॉन्ड्स के जिनके बारे में पूछा जा सकता है। एंड इट इज़ अ पार्ट ऑफ ए विजन जिसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का विजन है कि वो अगले 10 सालों में 10 डैम्स बनाएंगे। Research published in Nature Climate Change, on average, -% of all heat-related deaths can be attributed directly to global warming. अच्छा, ये एक रिसर्च पब्लिश की गई है। किसने पब्लिश की है? नेचर क्लाइमेट चेंज ने। और उसमें बताया गया है कि ग्लोबल वार्मिंग ने किस हद तक नुकसान पहुंचाया है कि 35% ऑफ हीट रिलेटेड डेथ इसकी वजह से हुई है। मतलब हम कह सकते हैं कि 1 out of 3 डेथ इज बिकॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग। Significant shift in policy, China allows couples to have dash children. आपको पता है चाइना की काफ़ी सालों से पहले वन चाइल्ड पॉलिसी थी। उसके बाद वहाँ आबादी बहुत ज़्यादा, मतलब वर्ल्ड मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, उसकी वजह से वन चाइल्ड पॉलिसी बहुत स्ट्रिक्टली वहाँ पे इम्प्लीमेंट की गई। उसके बाद कुछ उसको रिलैक्स किया गया, टू चिल्ड्रन पर कपल। और अब क्योंकि अब वहाँ पे 3 चिल्ड्रन को अलाउ कर दिया गया है। रीजंस क्या है? एजिंग वर्कफोर्स और इकोनॉमिक स्टैग्नेशन। चाइना आपको पता है दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, तकरीबन $14 ट्रिलियन उसका साइज है। और अगर आबादी वहाँ पे पॉपुलेशन क्योंकि एजिंग हो गई है और आबादी में इजाफा ना हुआ, यंग पॉपुलेशन की कमी होगी तो इकोनॉमिक स्टैग्नेशन हो सकती है। तो इन वजूहात की बिना पर एक बहुत बड़ा शिफ्ट वहाँ पे आया है और 3 चिल्ड्रन को अलाउ किया गया है। Who was featured on the cover page of July 2021 edition of international fashion magazine Vogue? मलाला यूसुफजई। ये पिछले दिनों खबरों की भी ज़ीनत बनी ये बात कि मलाला यूसुफजई ने कुछ बयानात दिए हैं, तो इस एमसीक्यू की हद तक आपको इतना याद रखना काफ़ी है। प्रेसिडेंट इमाम अली रहमान visited Pakistan and agreed to buy weapons from Pakistan. अब ये भी पूछा जा सकता है कि किस मुल्क ने वेपन्स बाय करने पे एग्री किया पाकिस्तान से, तो उसमें आप ताजिकिस्तान लिखेंगे और प्रेसिडेंट का नाम भी आप देख लें, इमाम अली रहमान भी कह सकते हैं हमारी लैंग्वेज में, और जिस तरह से वो लिखे हुए हैं इमाम अली रहमान वो भी कह सकते हैं। विजिट कब था? 2 and 3 जून। How many people NCOC, नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर, जो कोविड को ओवरसी कर रहा है, प्लान्स टू वैक्सीनेट बाय द एंड ऑफ 2021। इन्होंने टारगेट बनाया है कि 70 मिलियन लोगों को 2021 के एंड तक वैक्सीनेट कर दिया जाएगा। इट बिकम्स 7 करोड़ पाकिस्तानी। और पाकिस्तान की
ٹوٹل پاپولیشن ہے تقریباً 207 ملین. Who was elected as the new president of Israel? اسرائیل کا پچھلے ماہ کے ایم سی کیوز میں اس پہ بات ہوئی تھی جو انہوں نے ایسکلیشن ہو گئی 11 دن کا جو مسئلے مسائل چلتے رہے غزہ کے ساتھ. تو اب دیکھتے ہیں وہاں پہ کافی دیر سے کافی دفعہ الیکشن ہوئے ہیں اور کوئی بھی کلیئر وکٹری سامنے نہیں آتی تھی, کوئی بھی شخص وہاں پہ گورنمنٹ نہیں بنا پاتا تھا. تو اب فائنلی ایک کولیشن گورنمنٹ بنی ہے جس کے پرائم منسٹر ہیں, یہ تھرڈ لائن میں ہے, پرائم منسٹر نفتالی بینٹ ان کو بنایا گیا ہے. اور یہ ایک جو کولیشن گورنمنٹ ہے 2 سالوں کے لیے ان کو بنایا گیا ہے. 2 سال کے بعد دوسری پارٹی کا بندہ پرائم منسٹر بن کے آ جائے گا. اور پریزیڈنٹ کا نام بھی یاد رکھیں آپ, آئزک ہیرزوگ. یہ پریزیڈنٹ کی پوسٹ جیسے پاکستان میں ایک سیریمونیل کی پوسٹ ہے, اس کا مطلب ایک رسمی سی پوسٹ ہے, اسی طرح وہاں پہ بھی ہے. تو آئزک ہیرزوگ پریزیڈنٹ اینڈ نفتالی بینٹ پرائم منسٹر, یہ نام آپ نے یاد رکھنے ہیں. اینڈ اٹ از پرائم منسٹر since 13th June. Chief Justice Gulzar Ahmed inaugurated Pakistan's first commercial court established in Lahore. اچھا جی, پنجاب, لاہور پنجاب انڈر پنجاب کمرشل کورٹس آرڈیننس 2021 کے تحت یہ کورٹ بنائی گئی. کمرشل کورٹ نام سے ہی ظاہر ہے بزنس سے ریلیٹڈ یہ کچھ ہوگا. اب بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے کہ بزنس سے ریلیٹڈ کیسز جو ہیں وہ فاسٹ ٹریک بیسس پہ سنے جائیں, اس کے لیے اسپیشل کورٹ بنا دی جائے, یہ بنائی گئی. اور لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس محمد قاسم خان کا انیشیٹو تھا, اور انوگریٹ بہرحال چیف جسٹس نے کیا, سپریم کورٹ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ گلزار احمد نے. اور اٹس اے پارٹ آف ایز آف ڈوئنگ بزنس ریفارم. ایز آف ڈوئنگ بزنس کاروبار کرنے میں آسانی پیدا کرنا. اس کا ایک انڈیکس آتا ہے ہر سال ورلڈ بینک کی طرف سے, اس میں پاکستان کی رینکنگ 108 ہے آؤٹ آف 190 کنٹریز. یہ پہلے اراؤنڈ 136 تھی پچھلے سالوں میں. یہ بہت زیادہ امپروو کی ہے, پاکستان نے کافی جگہوں پہ بزنس کرنے میں آسانی پیدا کی ہے, اس وجہ سے یہ انڈیکس امپروو کیا ہے. یہ ثناء اللہ عباسی who was ex KPIG, اور یہ کس کی جگہ پہ آئے ہیں, واجد ضیاء. پاناما لیکس کا جو بنی تھی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم, ان کو ہیڈ کیا تھا واجد ضیاء نے, آپ کو یاد ہوگا. اور وہ ایف آئی اے کے ڈی جی رہے ہیں, اب ان کو چینج کر دیا گیا ہے. اینڈ ناؤ واجد ضیاء از نیو ڈی جی نیشنل پولیس بیورو. اور اسی کے ساتھ ایک اور چینج آئی تھی جون کے ماہ میں, نادرا کے چیئرمین کو, طارق ملک صاحب کو نادرا کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے. 2021 فرینچ اوپن مئی ٹو جون ونرز آر. فرینچ اوپن جی گرینڈ سلامز میں سے ایک ہے, 4 جو ٹورنامنٹس ہیں ٹینس کے, آسٹریلین اوپن, فرینچ اوپن, ویمبلڈن اور یو ایس اوپن. یہ ڈفرینٹ منتھ میں ہوتے ہیں, آسٹریلین جنوری میں اور فرینچ مئی ٹو جون, ویمبلڈن آئی تھنک جون ٹو جولائی, اور یو ایس اگست ٹو سپتمبر. ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں, ان کے مہینے آپ کو یاد ہونے چاہیے. اور فرینچ اوپن کو کیا کہا جاتا ہے, آلسو نون ایز رولنڈ گیروس, نیچے لکھا ہے فورتھ لائن میں. اور اٹ از دا اونلی ون وچ از پلیڈ آن کلے. ٹھیک ہے, یو ایس اور آسٹریلین جو ہے وہ ہارڈ کورٹس میں کھیلی جاتی ہیں, یہ کلے پہ کھیلی جاتی ہے, اور وہ گراس پہ کھیلی جاتی ہے ویمبلڈن. اچھا جی, اس میں ونرز دیکھ لیتے ہیں. نوواک جوکووچ سربیا, اینڈ وومن سنگل کے ونر ہیں باربرا کریٹسیکووا چیک ریپبلک سے. ٹھیک ہے. Economic Survey of Pakistan is a very important document that you need to look at. تو لازمی دیکھیں, اس کی سمری پڑھ لیں 18-20 صفحوں کی, آپ کو کافی جگہوں پہ کام آئے گی. اس کے جو کی ایکسٹریکٹس ہیں اس میں سے وہ دیکھ لیتے ہیں. جی ڈی پی گروتھ ریٹ ہمارا 3.94% رہا, ایگریکلچر 2.77%, انڈسٹری 3.57% اور سروسز 4.43%. اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہماری جی ڈی پی کی طرف یہ 3 سیکٹر میں میجرلی کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. ایگریکلچر جس میں آپ کی کراپس آتی ہیں, لائف اسٹاک آتا ہے, فشریز, پولٹری, آپ کی انڈسٹری آتی ہے جس میں لارج اسکیل مینوفیکچرنگ, اسمال اسکیل مینوفیکچرنگ, آپ کی سروسز آتی ہیں جس میں بینکنگ, انشورنس, کمیونیکیشن, ٹرانسپورٹیشن, تمام قسم کی سروسز آ جاتی ہیں.
सर्विसेज का अराउंड 60% कॉन्ट्रीब्यूशन होता है जीडीपी की तरफ और 20% एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री का रफली। तो इन तीनों में ग्रोथ रेट आपको याद रखना है और ओवरऑल ग्रोथ रेट याद रखना है कि कितना बड़ा पोर्शन जो है बजट का 8.48 ट्रिलियन में डेट सर्विसेज। 49th Vice President of US, Kamala Harris, is the dash female Vice President in the history of USA. She is the first Vice President in the history of USA. G7, an IGO of 7 most advanced economies and wealthy. ये G7 के MCQ पहले भी एक दो दफ़ा कवर किया गया है। जून में इनका जो मेन समिट था 11 जून से 30 जून तक, वो कार्बिस में एक पॉइंट है, वहाँ पे इंग्लैंड में, साउथ इंग्लैंड में है, वहाँ पे ये हेल्ड किया गया। वहाँ पे ये लोग मिले, ये लीडर्स खुद। वहाँ पे 1 बिलियन डोजेज ऑफ कोविड वैक्सीन का उन्होंने कहा कि हम प्रोवाइड करेंगे बाकी दुनिया को जिनको ज़रूरत है। और एक BRI बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो चाइना का है, उसका एक राइवल प्लान इन्होंने इन्विसेज किया है, जिसका नाम है बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड। ये 3 दफ़ा बी है तो B3W का नाम है। तो ये वो इस तरह का प्लान कुछ कर रहे हैं। जी, थैंक यू फॉर वॉचिंग। इफ यू लाइक आवर कंटेंट प्लीज सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक और कमेंट करें, शेयर करें। और बाकी मार्च, अप्रैल और मई की वीडियोस इस चैनल पर मौजूद हैं। बहुत जल्द इसका पार्ट 2 भी आ जाएगा, उसको भी आप देखें और अब वन पेपर एमसी के लिए अपनी तैयारी को बेहतर अंदाज में करें। थैंक यू सो मच।